वजीर आजम को चाहिए कि सुबह शाम अपने भक्तों को नफरत के नशे की गोली खिलाने के बजाय मोदी की गोली और गाली के मुकाबले वाजपेयी के गले लगाने की बात। मारूफ सहाफी सियासी तज्ज़ियानिगार डॉक्टर सलीम खान के कलम से। दोस्तों सलाम नमस्कार, मैं आपका दोस्त राशिद अजीम। पहलगाम का दहशतगर्दाना हमला और उसके बाद ऑपरेशन सिंदूर ने मुल्क के सियासी उफक को सुर्खजार कर दिया। इसकी मदद से अब सियासी मांग में सिंदूर भरने का काम भी जोरों शोर से जारी है। वजीर आजम की रगों में गर्म सिंदूर का दौड़ने लगना इस हकीकत का सबसे बड़ा सबूत है। लेकिन खैर, ये उनका जाती मामला है। खून में सिंदूर के असरात जब जबान तक पहुंचे तो मौसूफ ने पाकिस्तान की आवाम को धमकी देते हुए कह दिया कि सुख चैन की जिंदगी जियो, रोटी खाओ, वरना मेरी गोली तो है ही। इस सड़क छाप इश्तियाल अंगेज बयान को पाकिस्तान की जानिब से गैर जिम्मेदाराना करार दिया गया, मगर मोदी जी या उनके भक्तों को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो दोनों भूल गए हैं कि 8 साल कबल यौम आज़ादी के मौके पर उन्होंने क्या कहा था। आइन की दफा 370 खत्म करने एक साल बाद लाल किले की फसील से खिताब करते हुए 15 अगस्त 2017 को आजादी के 70वें सालगिरह पर वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा था कि कश्मीर का मसला गोली या गाली से नहीं बल्कि गले लगाने से हल होगा। नरेंद्र मोदी के इस बयान को साबिक वजीर आजम अटल बिहारी वाजपेयी के मशहूर नारा जमहूरियत, इंसानियत और कश्मीरियत का तसलसल समझा गया, मगर पहलगाम हमला और ऑपरेशन सिंदूर के बाद अब चार जानिब गोली और गाली का बोलबाला है। भारतीय जनता पार्टी चूंकि पंडित नेहरू समेत कांग्रेस को मसला कश्मीर की बुनियादी वजह समझती है, इसलिए इसे मुल्क के अव्वलीन वजीर आजम का हवाला देना फजूल है। मगर अटल बिहारी वाजपेयी तो इनकी अपनी सियासी जमात के बानी सदर थे और आगे चलकर वजीर आजम के ओहदे पर भी फायज हुए, इसलिए वो संघियों के लिए काबिल तकलीद हो सकते हैं। उन्होंने अपने दौर इक़्तिदार में कश्मीर के मसले को हल करने में बहुत दिलचस्पी ली थी। उनकी पुरमन कोशिशों में जंग से बचने पर खास तवज्जो दी गई थी। जम्मू कश्मीर के सरहदी इलाकों में शदीद कशीदगी के बावजूद वो बस के जरिए सफर करके पाकिस्तान गए थे। इस पर इंतहा पसंदों ने उन्हें तनकीद का निशाना बनाते हुए टैंक पर चढ़कर पाकिस्तान जाने की सलाह दी थी, लेकिन इसकी परवाह किए बगैर अनजानी वाजपेयी ने तारीखी मुआहिदे की पहल की। वाजपेयी को उनके इन इकदाम की वजह से बड़े दिलवाला रहनुमा कहा गया और उन्होंने अपने हिकमत अमली से इसे सच साबित किया। सवाल यह है कि क्या 56 इंच की छाती वाले वजीर आजम को भी कोई इस तरह के खिताब से नवाजेगा या वो सिंदूर और गोली के लिए ही याद किए जाएंगे। हिंदो पाक ताल्लुकात के मामले में अटल जी की सारी कोशिशों के बावजूद दोनों ममालिक के दरमियान हालात में बेहतर होने के बजाय उस वक्त बिगड़ गए जब पाकिस्तान की जानिब से करगिल में दरअंदाजी के सबब कशीदगी पैदा हो गई। वो अपनी धुन के ऐसे पक्के थे कि हालात की नासाजी के बावजूद भी अटल जी ने मामले को तूल देने के बजाय हल निकालने का इरादा किया। उन्होंने बड़े दिल का मुजाहरा करते हुए पाकिस्तान के उस वक्त के सदर परवेज मुशर्रफ के साथ मुज़ाकरात पर जोर दिया। करगिल तनाज़े के दौरान भी उन्होंने हिंदो पाक के दरमियान मवासिलात को खत्म नहीं किया। इसके बरक्स इस बार लोगों को ढूंढ ढूंढ कर निकाला गया। ऐसा करते वक्त मां को बच्चे से जुदा कर दिया गया और इलाज करने के लिए आने वालों को ऑपरेशन तक रुकने की मोहलत भी नहीं दी गई। इस सफाकी के मुजाहरे को मीडिया में उछालकर इस पर फख्र जताया गया। क्या वजीर आजम नरेंद्र मोदी के नए भारत का ये नमूना है? क्या उनके नजदीक यही जमहूरियत के सबसे बड़ी ताकत होने की अलामत है? मोदी जी ने कहा था, जमहूरियत सिर्फ वोट तक महदूद नहीं, नए भारत की जमहूरियत में निजाम के बजाय आवाम से मुल्क चलेगा। लेकिन फिलहाल निजाम के साथ आवाम को भी अपने सियासी मफाद के तहत चलाने की कोशिश की जा रही है। अटल बिहारी वाजपेयी ने ऐलान किया था कि इंसानियत की खातिर जो कुछ भी मुमकिन हो वो कश्मीर के लिए किया जाएगा। इस दावे की दलील के तौर पर 2001 में आगरा के अंदर हिंद पाक मुज़ाकरात का एहतमाम किया गया। इस मौके पर मुशर्रफ ने वाजपेयी से वादा किया था कि वो मकबूजा कश्मीर में अस्करियत पसंदों के तरबियती कैंपों पर रोक लगाएंगे। दो तरफा बातचीत के बाद दोनों मुल्क के दरमियान कशीदगी में कमी आई थी
اور کشمیر کی فضا بھی اس قدر پرامن ہونے لگی تھی کہ مرکزی حکومت نے وہاں سے فوج کی تعداد کم کرنے کا بھی فیصلہ کر لیا تھا۔ تاہم اس پر عمل درآمد نہیں ہو سکا۔ ہند و پاک کے درمیان مسئلہ کشمیر پر ان مذاکرات کا ایک منفرد پہلو یہ تھا کہ اس وقت کشمیر کے علیحدگی پسند رہنماؤں نے دو طرفہ بات چیت میں کشمیریوں کو بھی حصہ دار بنانے کا مطالبہ کیا اور واجپئی جی نے اسے بھی تسلیم کر لیا۔ اس طرح پہلی بار کشمیر کے علیحدگی پسند رہنماؤں کو بھارت پاکستان کے مابین منعقد ہونے والی بات چیت کے لیے مدعو کیا گیا۔ اس کشادہ دلی کے سبب واجپئی کی کشمیر کے تئیں حکمت عملی اور کردار کو آج بھی سراہا جاتا ہے۔ واجپئی جی کے زمانے میں باہمی مذاکرات کو اہمیت دی گئی، اس پر سیاست نہیں کی گئی، مگر اب سب کچھ بدل چکا ہے۔ اس ہفتے تہران میں پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف کی طرف سے کشمیر، دہشت گردی، پانی اور تجارت سمیت تمام تصفیہ طلب مسائل کے حل کی خاطر ہندوستان کے ساتھ امن مذاکرات پر آمادگی ظاہر کی گئی۔ اس ایک پیشکش نے ہندوستان کی جانب سے بھیجے جانے والے تمام وفود کی کوششوں پر یکسر پانی پھیر دیا۔ اس سے متعلق ایک سوال کے جواب میں وزارت خارجہ کے ترجمان رندھیر جیسوال نے اپنی ہفتہ وار میڈیا بریفنگ میں ایسا جواب دیا کہ موجودہ سرکار کی شبیہ امن مخالف بن کر ابھر گئی۔ انہوں نے کہا کہ دہشت گردی اور بات چیت ایک ساتھ نہیں چل سکتی۔ پاکستان کی جانب سے امن مذاکرات کی پیشکش پر جیسوال نے زور دیا کہ دونوں ممالک کے درمیان صرف پاکستان کے زیر قبضہ کشمیر POK کو حوالے کرنے اور دہشت گردی پر بات چیت ہوگی۔ انہوں نے پاکستان سے دہشت گردوں کو بھارت کے حوالے کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ مذکورہ بالا موقف وزیر اعظم نریندر مودی کے اس مکالمے کی تائید کرتا ہے کہ دہشت گردی اور بات چیت ایک ساتھ نہیں چل سکتی، دہشت گردی اور تجارت ساتھ نہیں چل سکتی، اور پانی اور خون ایک ساتھ نہیں بہہ سکتے۔ اس طرح کی ڈائیلاگ بازی انتخابی مہم میں تو چلتی ہے مگر سفارتکاری میں کام نہیں آتی۔ وزیر اعظم کو یہ فرق جتنی جلدی سمجھ میں آ جائے اس میں ان کا ملک کا بھلا ہے۔ جیسوال نے 23 اپریل کو سندھ طاس معاہدے کی معطلی برقرار رکھنے کا بھی اعادہ کیا، جبکہ اس کے بہانے شملہ معاہدوں کو معطل کر کے پاکستان نے امریکی مداخلت کا دروازہ کھول دیا ہے، جو ہندوستان کے لیے زیادہ نقصان دہ ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ اس کا بھرپور استعمال کر رہے ہیں اور ان کو روکنے کا کوئی جواز موجود نہیں ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے واجپئی جی کی حکمت عملی کے برخلاف ریاست کی خصوصی حیثیت کو ختم کر کے کشمیریوں کے زخموں پر نہ صرف نمک پاشی کی بلکہ اظہار رائے کی آزادی کو مکمل طور پر کچل کر حالات کو دھماکہ خیز بنا دیا۔ وزیر اعظم نے 8 سال قبل اپنے خطاب میں اعلان کیا تھا کہ ہمیں کشمیر کے معاہدے پر مل کر کام کرنا ہوگا تاکہ کشمیر کی جنت کو ہم دوبارہ محسوس کر سکیں، اور ہم اس کے لیے پرعزم ہیں۔ پچھلے 2-3 سالوں میں جنت نظیر کشمیر کے اندر سیاحوں کا تانتا بھی لگ گیا تھا، لیکن پہلگام کی دہشت گردی کے واقعے نے سارے کیے کرائے پر پانی پھیر دیا۔ اس معاملے سے بھی اگر ممبئی دہشت گرد حملے کی مانند نمٹا جاتا اور اس کا سیاسی فائدہ اٹھانے کے بجائے جرم کا ارتکاب کرنے والوں کو گرفتار کر کے انہیں کیفر دار تک پہنچایا جاتا تو حالات ایسے نہ ہوتے کہ کشمیر سنسان پڑ جائے اور وہاں کی معیشت تباہ و برباد ہو جائے۔ پہلے تو میڈیا میں نفرت و عناد کا طوفان اور پھر اس کے بام عروج پر پہنچ جانے کے بعد آپریشن سندور نے کشمیر کے سرحدی علاقوں کو جہنم زار بنا دیا۔ 8 سال قبل تو وزیر اعظم مودی نے درست کہا تھا کہ جب سرجیکل اسٹرائکس ہوئی تو دنیا نے ہماری طاقت کو تسلیم کیا۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہم اکیلے نہیں ہیں، دنیا کے بہت سارے ملک ہماری مدد کر رہے ہیں، لیکن اس بار عالمی برادری میں ہندوستان تنہا رہ گیا۔ اس تنہائی کو دور کرنے کے لیے پچھلے دنوں ایک وفد کو دنیا بھر میں بھیجنے کی نوبت آ گئی۔ وزیر اعظم کو چاہیے کہ صبح شام اپنے بھکتوں کو نفرت کے نشے کی گولی کھلانے کے بجائے ان کے لیے عزت و وقار کی روٹی کا بندوبست کریں۔ وقت کی ضرورت گولی اور گالی نہیں بلکہ آگے بڑھ کر گلے لگانے کی ہے۔ یہ تھی دوستو آمنا سامنا میڈیا کی خاص رپورٹ۔ کیمرہ پرسن شاہین پٹیل کے ساتھ اپنے دوست راشد عظیم کو اجازت دیجیے۔ جے ہند، اللہ حافظ۔ آپ دیکھ رہے ہیں آمنا سامنا میڈیا۔ ویڈیو کو شیئر کیجیے، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے آپ نے تو سبسکرائب ضرور کر دیجیے۔